Assalamu alaikum friends, welcome to channel Tipu Info. Today our topic is anxiolytic and hypnotic drugs. आज हम जो दूसरी टाइप ऑफ ड्रग हैं CNS की वो डिस्कस कर रहे हैं। फर्स्ट टाइप ऑफ ड्रग हमने पिछले लेक्चर में कवर कर ली है जो थी न्यूरोडिजेनरेटिव डिसीज़ की जो ड्रग थी लिवोडिपा डिस्कस करी है। और आज अगला जो टॉपिक है एनेक्सियोलिटिक और हेपोनेटिक ड्रग्स। इसके अंदर आज हम सिर्फ एक ड्रग पढ़ेंगे जिसका नाम है बेंजोडाइज़ेपाम, और बेंजोडाइज़ेपाम के साथ हम जो है बार्बिचुरेट्स और अदर एनेक्सियोलिटिक और बस्पिरोन ड्रग्स भी हैं, लेकिन ये हम नेक्स्ट टॉपिक में कवर करेंगे। ठीक है, तो जब लेक्चर 14 है, लेक्चर मैंने लेंथ इसलिए नहीं बनाया ताकि आप इसको ज़्यादा देर आप इसको सुन के थक ना जाएं या बोर ना हो जाएं। तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर बगैर टाइम वेस्ट किए। पहला जो आज का स्लाइड में उसमें बेंजोडाइज़ेपाम्स को हम थोड़ा सा डिस्क्राइब करेंगे कि कहाँ इस्तेमाल होती है और क्यों इस्तेमाल होती है और क्या होती है। बेंजोडाइज़ेपाम आर वाइडली यूज एज बार्बिचुरेट्स, यानी ये बेंजोडाइज़ेपाम आर वाइडली यूज देन बार्बिचुरेट्स। पहली बात है कि सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है बेंजोडाइज़ेपाम। ये क्या होती हैं, एनेक्सियोलिटिक हैं, यानी फेयर रिमूव करने के लिए इस्तेमाल होती है ये ड्रग। यानी जो फेयर होता है, डर होता है, उसको ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल होती है। और हेपोनेटिक ड्रग भी है। हेपोनेटिक का मतलब होता है कि स्लीप अगर डिस्टॉर्डर होता है, स्लीप नहीं आ रही, नींद नहीं आ रही, तो उसके लिए भी बेंजोडाइज़ेपाम इस्तेमाल होती है। ठीक हो गया। तो दो इसके ये मेजर काम हैं। एक जो है एनेक्सियोलिटिक यानी फेयर ख़त्म करने के लिए, दूसरा हेपोनेटिक यानी कि नींद आने के लिए भी इस्तेमाल होती है। ठीक हो गया। तो इसका अगला जो टॉपिक है बेंजोडाइज़ेपाम का, वो हम मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देख रहे हैं। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन में ये है कि रिड्यूस द एक्साइटेबिलिटी इन पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, यानी जब ये बेंजोडाइज़ेपाम जब हम इस्तेमाल नहीं करते, यानी ये पहली बात है कि हमें शॉकिंग कंडीशन में इस्तेमाल करते हैं। कब? शॉकिंग कंडीशन में, जब हमें बहुत ज़्यादा डर लग रहा होता है या नींद डिस्टर्बेंस हो रही होती है, उस टाइम हम ये इस्तेमाल करते हैं। यानी हमारे जो बॉडी के अंदर एड्रेनालिन जो न्यूरोट्रांसमीटर है वो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होता है, यानी आवर प्रोडक्शन हो रही होती है न्यूरोट्रांसमीटर की। नॉर्मली जो नेचुरली तौर पर भी हम किसी चीज़ से अगर कुदरती तौर पर डरते हैं, थोड़ी देर पर रिलैक्स हो जाते हैं, तो उसको हमारी बॉडी के अंदर एक रिसेप्टर होते हैं जिसका नाम है गाबा रिसेप्टर। गाबा रिसेप्टर क्या करते हैं, उनको कंट्रोल कर लेते हैं आम रूटीन के फेयर को और नींद डिसऑर्डर को। अगर गाबा रिसेप्टर भी उनको कंट्रोल ना कर सकें नॉर्मल लाइफ से, यानी ज़्यादा ही कुछ एड्रेनालिन प्रोड्यूस हो रही होती है हमारी बॉडी के अंदर, जिसको हमारे जिस्म में, जिससे फेयर प्रोड्यूस हो रहा है, डर प्रोड्यूस होता है और स्लीप डिसऑर्डर हो रहा होता है, देन हम ये इस्तेमाल करते हैं। यानी ये जब इस्तेमाल करते हैं बेंजोडाइज़ेपाम ड्रग, इसकी डोज लेते हैं, तो क्या होता है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम यानी हमारे जिस्म में जो कपाट होता है या खौफ होता है, उसकी एक्साइटेबिलिटी कम हो जाती है। ठीक हो गया। दूसरे नंबर पर बेंजोडाइज़ेपाम क्या करती है, ब्लॉक दी आवर प्रोडक्शन ऑफ एड्रेनालिन। एड्रेनालिन की जो आवर प्रोडक्शन होती है, एड्रेनालिन हमारा एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है, इसकी जो आवर प्रोडक्शन होती है इसको ब्लॉक कर देती है बेंजोडाइज़ेपाम। ठीक है। इट अटैच विद गाबा रिसेप्टर एंड इंक्रीज इट्स इफेक्ट, यानी जो गाबा रिसेप्टर होते हैं जिन्होंने हमारे जिस्म के अंदर फेयर और स्लीप डिसऑर्डर को कंट्रोल करना होता है, अगर वो ड्यू टू आवर प्रोडक्शन ऑफ एड्रेनालिन उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे होते, देन हम बेंजोडाइज़ेपाम की डोज लेते हैं। वो जो गाबा रिसेप्टर के साथ अटैच होकर और गाबा रिसेप्टर से अटैच होकर गाबा रिसेप्टर की एक्टिविटी को इन्हांस कर देते हैं, ताकि वो क्या करें, आवर प्रोडक्शन रोक लें एड्रेनालिन की और एक्साइटेबिलिटी कम कर लें हमारे पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की। ठीक है। तो ये हम क्यों करते हैं, ये इसलिए करते हैं कि ड्यू टू एक्टिव हमारा जो सिंपैथेटिक
سسٹم ہے وہ ایکٹیو ہوا ہوتا ہے، سمپیتھیٹک نروس سسٹم ایکٹیو ہو جاتا ہے، جس سے جو ہے ہماری جو پروڈکشن ہوتی ہے ایڈرینلین کی بڑھ رہی ہوتی ہے، بڑھنے کی وجہ سے ہمارا جو فیئر ہوتا ہے، سلیپ ڈس آرڈر ہوتا ہے وہ پروڈیوس ہوتا ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ہم بینزوڈازیپام استعمال کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ والا پوائنٹ سمجھ آ گیا ہوگا۔ بینزوڈازیپام کے اندر ہم جو اس کے آپ پڑھ رہے ہیں وہ ایکشن آف بینزوڈازیپام ہے۔ ایکشن کیا ہے؟ یعنی یہ ہمارے ریڈکشن آف انگزائٹی، انگزائٹی یعنی ہمارا فیئر، انگزائٹی کو آپ کہہ سکتے ہیں فیئر کو کم کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے، مسل ریلیکسنٹ کے طور پر استعمال ہوتی ہے بینزوڈازیپام۔ تو فیئر کو کم کرنے کے لیے کیسے استعمال ہوتی ہے؟ ایٹ لو ڈوزز بینزوڈازیپام اور انگزیولیٹک، یعنی جب ہم اس کو کم مقدار میں لیتے ہیں تو یہ ہمارے جسم کے اندر فیئر کو کم کرتی ہے، یعنی انگزیولیٹو ہے۔ دے انہانس دی ایکٹیویٹی آف گابا ریسیپٹر، یعنی یہ فیئر کو کیسے کم کرتی ہے؟ جو ہمارے گابا ریسیپٹر ہوتے ہیں جسم کے اندر، اس کی ایکٹیویٹی کو یہ انہانس کر کے ہمارے انگزائٹی کو ریڈیوس کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرے نمبر پر سیڈیٹیو اینڈ ہیپونیٹک ہے، یعنی جو بینزوڈازیپام ہے یہ کیا کرتی ہے؟ سیڈیٹیو اینڈ ہیپونیٹک۔ سیڈیٹیو کا مطلب ہے کہ نیند کا آنا، اور ہیپونیٹو کا مطلب بھی سلیپ ڈسٹربنس، یعنی اس سے نیند آتی ہے، جو ہماری سلیپ ڈسٹربنس ہوئی ہوتی ہے وہ اس سے کم ہو جاتی ہے، اس کا یہ ایکشن ہوتا ہے۔ جب ہم اس کو ہائی مقدار میں لیں گے تو یہ ایز اے ٹرنکولائزر استعمال ہوگی اور آرٹیفیشلی سلیپ پروڈیوس کرے گی، یعنی نیند پروڈیوس کرے گی۔ جب لو ڈوز میں لیتے ہیں تو انگزائٹی ریڈیوس کرتی ہے، جب وہ ہائی ڈوز میں لیتے ہیں تو یہ سلیپ کے طور پر ایز اے ٹرنکولائزر کے طور پر استعمال ہوتی ہے۔ اور دوسرے نمبر پر یہ مسل ریلیکسنٹ ہے۔ مسل ریلیکسنٹ میں یہ کیا کام کرتی ہے؟ ایٹ ہائی ڈوزز اٹ ریلیکس دی اسکیلیٹل مسل، یعنی اسکیلیٹل مسل یعنی یوز ان انستھیزیا یعنی سرجری کے اندر ہم مریض کے جو مسل کو ریلیکس کرنے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں تاکہ اس کو پین جو ہے فیل نہ ہو۔ تھراپیوٹک یوز کیا ہے اس کے بینزوڈازیپام کے؟ بینزوڈازیپام کے تھراپیوٹک یوز یہ ہے کہ انگزائٹی ٹریٹمنٹ میں استعمال ہوتی ہے۔ انگزائٹی ٹریٹمنٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ اگر فیئر ہے تو اس کو کم کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ فیئر کسی قسم کا بھی ہو، سوشل انگزائٹی ہو، ٹھیک ہے، یا پرفارمنس انگزائٹی ہو، ایک بندہ یعنی اچھا پرفارم نہیں کر پا رہا، یا وہ اس کو لوگوں سے ڈر لگتا ہے، تو اس طرح کی کسی طرح کی بھی انگزائٹی ہو اس کو کم کرنے کے لیے ہم بینزوڈازیپام استعمال کرتے ہیں۔ اس کو ہم روزمرہ کے لیے روٹین کے طور پر استعمال نہیں کرتے، لیکن بہت ریئر کیسز میں استعمال کرتے ہیں، بہت شارٹ پیریڈ آف ٹائم کے لیے استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلا اس کا انگزائٹی ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے؟ بہت ہی شارٹ ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ دوسرا جو اس کا کام ہوتا ہے بینزوڈازیپام کا تھراپیوٹک یوز ہوتا ہے مسکولر ڈس آرڈر۔ مسکولر ڈس آرڈر کا مطلب کہ یہ اسکیلیٹل مسل کو ریلیکس کر دیتی ہے، یعنی جو کھینچاؤ پیدا ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے اس کے استعمال سے، ٹھیک ہو گیا۔ تیسرا اس کا تھراپیوٹک یوز ہے سیزر۔ سیزر کا مطلب ہے کہ جیسے مرغی کے دورے ہوتے ہیں، دوروں کو یعنی مرغی کے جو مرض رہتا ہے ٹریٹمنٹ وہاں استعمال ہوتی ہے۔ ایپیلیپسی یعنی ٹریٹمنٹ آف سرٹن ٹائپ آف ایپیلیپسی کی ٹریٹمنٹ میں یہ استعمال ہوتی ہے بینزوڈازیپام۔ فورتھ اس کا استعمال ہے سلیپ ڈس آرڈر۔ سلیپ ڈس آرڈر پہ میں بھی بینزوڈازیپام استعمال ہوتی ہے، یعنی اس کی ٹریٹمنٹ میں بھی استعمال ہوتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اس کی فارماکائنیٹکس کیا ہیں؟ یعنی باڈی کے اندر یہ کس طرح ایبزارب، ڈسٹریبیوٹ، میٹابولائز ہوتی ہے، تو اس کو فارماکائنیٹکس کہتے ہیں۔ فارماکائنیٹکس و بینزوڈازیپام میں کیا آ جاتا ہے کہ بینزوڈازیپام اور لیپوفیلک، یعنی یہ لیپوفیلک ہیں، آئل لونگ ہیں، یعنی آئل لونگ کا مطلب ہے کہ ایزیلی یہ بلڈ برین بیریئر کو کراس کر جائیں گی، اور دوسرے نمبر پر یہ کمپلیٹلی ایبزارب ہو جاتی ہیں جب ہم اس کو اورل ایڈمنسٹریشن لیتے ہیں، یعنی بائی ماؤتھ جب ہم اس استعمال کرتے ہیں، اس کی ڈوز لیتے ہیں تو ہمارے جسم میں مکمل طور پر ایبزارب ہو جاتی ہے اور ڈسٹریبیوٹ ہو جاتی ہے پوری باڈی کے اندر، اور یہ بلڈ برین بیریئر کو ایزیلی کراس کر لیتی ہے، جس سے ہمیں جو ہے اس کے جو کنسرنڈ تھراپیوٹک یوز ہیں وہ مل جاتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔
इफेक्ट इसके ये हैं कि एडवर्स इफेक्ट में इसमें आ जाता है ड्रोजीनेस एंड कन्फ्यूजन, इंसोम्निया। ड्रोजीनेस का मतलब है कि हमें गनूदगी आती है, हमारे जिस्म में कन्फ्यूजन यानी हम कंफ्यूज रह सकते हैं। इंसोम्निया क्रिएट हो सकता है, इंसोम्निया का मतलब है कि हमें सुबह जल्दी नींद आती है। इसकी एडवर्स इफेक्ट ये होते हैं। ठीक हो गया। और आप का टॉपिक ख़त्म हो गया, बिल्कुल शॉर्ट सा टॉपिक था ताकि आप जो है ना इसको आसानी के साथ समझ सकें, और अगर आपको समझ नहीं है तो दोबारा इसको समझें, और जब तक इसको समझ नहीं आती इसको आप सुनते ना। अगर नहीं समझ आती तो आप कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, तो आपको इसको मैं एक एक पॉइंट आसानी के साथ कमेंट्स में डिस्क्राइब कर दूंगा। तो अब इसका छोटा सा टेस्ट है जो आपने सुना है कि आपको समझ आया है नहीं आया, इस टेस्ट से अपना जो है लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग मुझे बताएं। बेंजोडाइजेपिन इनहांस द इफेक्ट ऑफ विच रिसेप्टर? ऑप्शन है इसकी एसिटाइल रिसेप्टर की एक्टिविटी को ये इनहांस करते हैं बेंजोडाइजेपिन, या बेंजोडाइजेपिन मस्कुरेनिक रिसेप्टर को इनहांस करते हैं। तीसरी ऑप्शन है निकोटिनिक रिसेप्टर, चौथी ऑप्शन है गाबा रिसेप्टर। इसमें से एक ऑप्शन सही है, वो आपने मुझे बतानी है। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। जो नेक्स्ट जो टॉपिक है अगले लेक्चर में हम जो इसका जो रह गया है एनेक्सोलेटिक टॉपिक हमारे सिलेबस के अंदर जो शामिल है वो बारबिचुरेट्स और बसपूरन, नेक्स्ट टॉपिक में हम ये पढ़ेंगे। तो आप जुड़े रहें इस चैनल से ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो से आप मुस्तफीद हो सकें। थैंक्स फॉर वाचिंग माय वीडियो। अल्लाह हाफिज़।